सर्दियों की आहट, बालाई इलाकों में हुई हल्की बारिश, दर्जे हरारत में आई गिरावट। मौसम का रुख यकसर बदलता नजर आ रहा है। जम्मू कश्मीर में सर्दियों की आहट है, दर्जे हरारत में खासा कमी देखी जा रही है और इसके वजह कर लोगों की जो तर्ज जिंदगी है उस पर भी इसका काफी असर पड़ा है। जम्मू कश्मीर में सर्दियों की आहट और लोग साफ तौर से महसूस कर रहे हैं मौसम में तब्दीली, बालाई इलाकों में हल्की बारिश और इसी के साथ दर्जे हरारत में काफी गिरावट दर्ज की गई है। तो जम्मू कश्मीर में मौसम बदलता नजर आ रहा है और दर्जे हरारत में लगातार कमी दर्ज की जा रही है। इसके साथ ही लोगों के तर्ज जिंदगी पर भी इसका खासा असर पड़ रहा है। हालांकि जो सयाह हैं उनके लिए ये थोड़ा खुशाइंद हो सकता है क्योंकि उन्हें कहीं बर्फबारी भी देखने को मिल सकती है, लेकिन जो जिंदगी है उस पर इसका खासा असर पड़ता है। और सर्दियों की मौसम, जो जम्मू कश्मीर की सर्दी है, जम्मू कश्मीर की जो ठंड है, जो बर्फबारी है, उसका बाज़ाब्ता आगाज हो चुका है। और ये वो ताज़ा तस्वीरें हैं जिस वक्त आप देख रहे हैं किस तरह बालाई इलाकों में बारिश, कहीं हल्की बर्फबारी, और ये वो नज़ारा है जिसकी वजह कर अक्सर अब सड़कें भी जो हैं वो बर्फ़ों से पड़ जाती हैं, जिसके नतीजे में कई जगहों पर ट्रैफिक का भी रुकना पड़ जाती है, जिसके बाद इसे साफ करने का अमल शुरू होता है। तो हालात अक्सर बदलते नज़र आते हैं। जो रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है उस पर भी इसका खासा असर पड़ता है। नाराबल के बाजार मोहल्ले में अंदरूनी सड़कों पर ड्रेनेज सिस्टम न होने से लोगों को सख्त मुश्किलात पेश आ रही हैं। यहां ड्रेनेज सिस्टम न होने से सड़कों पर पानी और कीचड़ जमा रहता है, जिसकी वजह से लोगों और खासकर स्कूली बच्चों को चलने फिरने में दिक्कतें पेश आ रही हैं। नाराबल के लोगों का कहना है कि उन्होंने BDO नाराबल और जिला इंतजामिया बडगाम को भी इस हवाले से मुतला किया है, लेकिन यकीन दहानी के बावजूद कोई काम नहीं हुआ। लोगों ने हुकाम से अपील की है कि यहां ड्रेनेज सिस्टम को बनाया जाए। बड़ा मसला है ड्रेनेज का। बहुत वक्त से, बहुत देर से, बहुत सालों से हम लड़ते रहे कि हमको ड्रेन दे दो। ड्रेन हमारे लिए जरूरी है, क्यों हमारे बच्चे, बूढ़े, कोई भी यहाँ नहीं चल सकता है। परेशानी है बहुत देर से हमारी परेशानी। ये हमारी दीनी न मांग है। हम आला हुकूमत तक गए हैं, पता नहीं हमारे साथ क्या वो सोतली माँ का सलूक हो जाता है। क्या किया हमने? क्या हम यहाँ के रहने वाले नहीं है? बाकी आला हुकाम से हमारी दीनी मांग पूरा करो। यहाँ का ड्रेन का मसला है। यहाँ हमें तकरीबन सालों भर से हम मांग रहे हैं कि हमें ड्रेन दे दो। ड्रेन का मसला है कि हमें ड्रेन नहीं देते। यहाँ मस्जिद भी जाना पड़ता है फिर दूसरे रास्ते से, क्योंकि यहाँ पानी होता है। 2 महीने खाली यहाँ सूखा रहता है, बाकी 10 महीना पानी रहता है इसमें रोड पर। यहाँ ड्रेन का मसला है। बहुत सालों से हम चल रहे हैं इसके पीछे। बहुत जगह गए, DC साहब के पास भी गए, BDO साहब के पास भी गए, कोई तवज्जो नहीं दे रहा है हमें तरफ। हम मेहरबानी करके आपकी वसात से कहना चाहते हैं कि हमारा मसला हल होना चाहिए। ड्रेन हुंद मस ये यपर ये ड्रेन आसन सब आब वारिया खसान। ये प्रोन मकबर तकरीबन 40-45 वरी पे अत जा दफन। सुबह फायते फायते तह पढ़ कहें। वो तिमन गुजारिश करान, गवर्नर साहब गुजारिश करान, ये BDO नारबल 4 कदम दूर, तिम तपर जहाँ आमत, तिमन गुजारिश करान। सठा शुक्र गुजार तिहद अगर तिम यपर यान यथ करान चक। अगर मुनासिब आस दिहान, अगर न बास कहें परवाह तेल करो। आज तक ये ड्रेनेज सिस्टम यहाँ नारबल के अंदरूनी सड़कों पर नहीं बना है, जिसकी वजह से यहाँ पे पानी जो है काफ़ी जमा रहता है और काफ़ी सारे जो बच्चे हैं उनको स्कूल जाने में मुश्किलात पेश आ रहे हैं और लोगों को भी चलने फिरने में दिक्कतें पेश आ रही हैं। हम ये लोग डिमांड करते हैं कि सरकार से कि जल्द से जल्द यहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम बनाया जाए ताकि जो उनके मुश्किलात हैं उनका अजाला हो सके। हम उम्मीद करेंगे सरकार जल्द और मुतल्लिका हुकाम जो है BDO नारबल है वो इस पे जल्द से जल्द इकदाम उठाए और यहाँ अंदरूनी सड़कों के अंदर जो ड्रेनेज सिस्टम है उस ड्रेनेज सिस्टम को बनाया जाए, तामीर किया जाए ताकि इनके जो मुश्किलात हैं।
اور گورنمنٹ پرائمری ہیلتھ سینٹر بوگام کولگام کو بہتر طبی خدمات کے لیے ریاستی سطح پر نمبر 1 PHC یعنی پرائمری ہیلتھ سینٹر کے ایوارڈ سے نوازا گیا ہے. ہیلتھ شعبے میں انقلابی اقدامات اور بہتر طبی سہولیات کی بنا پر ہیلتھ سینٹر کو کایا کلپ ایوارڈ سے نوازا گیا ہے. مقامی لوگوں نے طبی و نیم طبی عملے کی کوششوں کی سراہنا کی ہے اور اسے خوش آئند قدم قرار دیا ہے. محکمہ صحت اور متعلقہ طبی مرکز کے عملے نے مزید بہتر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا. آپ کو یہ بات کہوں گا کہ پچھلے 2 سالوں سے لگ بھگ ہمارا جو بوگام کا PHC ہے وہ بہت ہی بڑھیا کام کر رہا ہے. لیکن پچھلے 2 سال سے اگر ہم پیچھے جائیں گے تو اس طرح کی فیسلٹیز نہیں مل رہی تھی. ہمیں کولگام جانا پڑتا تھا, ہمیں اننت ناگ جانا پڑتا تھا. اس لیے جو پچھلے 2-3 سالوں سے انہوں نے محنت کی ہے اسٹاف نے, خاص کر کے ڈاکٹر سجاد صاحب, ڈاکٹر ہلال صاحب ہے یہاں پہ, اور باقی پیرامیڈیکل اسٹاف جو ہے وہ بہت ہی بڑھیا کام کر رہے ہیں. ہسپتال کو تو ایوارڈ ملا ہے, یہ لوگوں کا تعاون بھی ہے اور ڈاکٹروں کی محنت بھی ہے. جو ڈاکٹروں نے محنت کی ہے اور عوام نے تعاون دیا ہے تو یہ ہم کامیاب ہو گئے اس میں. کتنے خوش ہیں آپ اس PHC سے؟ میرے خیال میں ہمیں عید ہے یہاں ملتی ہے, جس وقت ہم یہاں آتے ہیں ہسپتال میں خوش ہوتے ہیں ہم. سر جو کایا کلب پروگرام ہے سر, اس کا جو مین موٹیو یہی ہے کہ جو پیشنٹ اسٹینڈرڈ ہے, پیشنٹ کیئر ہے پرائمری ہیلتھ سینٹر پہ, اس کو ریز کرنا ہے سر. اونلی موٹیو آف دیز نیشنل پروگرامز از ٹو ریز دا اسٹینڈرڈ آف دا پیشنٹ کیئر. اسی کے لیے ہم سر محنت کر رہے ہیں. جو ہمارا اسٹاف ہے یا جو جہاں کی لوکل مینیجنگ باڈی ہے وہ اس کے لیے تقدم کر رہی ہے کہ تاکہ پیشنٹس کیئر بیٹر ہو جائے یہاں پہ سر. جہاں کو جو لوکل اوقاف ہے, لوکل مینیجنگ باڈی ہے سر, اس کا ہمیں 100% تعاون ہے. انہوں نے گرام پنچایت سے یا کسی اور فنڈ سے ہمیں یہاں سے ہیلپ کی ہے سر. جیسے ہم نے ایکس رے پلانٹ کے لیے انہوں نے ہیلپ کی ہے, ڈینٹل چیئر کے لیے RBG موٹر اینڈ جو اینڈو موٹر اینڈ اس کے لیے انہوں نے اس کے لیے بہت ساری محنت کی ہے اور اس کے لیے بھی دوڑ دھوپ بھی. سیاحتی مقام گلمرگ میں آنے والے موسم سرما کے لیے پارکنگ کی اضافی سہولیات کو ریگولیٹ کرنے اور یقینی بنانے کے لیے ڈپٹی کمشنر بارہمولہ ڈاکٹر سید سحرش اصغر نے سب ڈویژنل مجسٹریٹ ٹنمرگ, ایگزیکٹو آفیسر اور دیگر متعلقہ عہدیداروں کے ساتھ ٹنمرگ کا دورہ کیا اور ٹنمرگ میں کار پارکنگ کی اضافی سہولیات کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا. دورے کے دوران ڈاکٹر سید سحرش نے 4 مقامات کی نشاندہی کی, جس کے لیے انہوں نے SDM کو ایک تفصیلی منصوبہ تیار کرنے کی ہدایت دی تاکہ ان سائٹس کو پارکنگ کی سہولیات کے لیے استعمال کیا جا سکے. DC نے بتایا کہ پارکنگ کی سہولیات کے حوالے سے لوگوں کے دیرینہ مطالبے پر نظر رکھی گئی ہے اور ٹنمرگ میں پارکنگ کے مناسب اور اضافی سہولیات کو یقینی بنانے کے لیے اسے جلد ہی پورا کیا جائے گا. مختلف تجارتی اداروں کے نمائندوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے DC نے ان سے کہا کہ وہ شہر میں ٹریفک کے ہموار ریگولیشن کو یقینی بنانے میں انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں. BJP جموں کشمیر کے صدر رویندر رانا نے کوٹنکارا راجوری پہنچ کر 2 افراد کے اہل خانہ کے ساتھ تعزیت کی جنہیں 4 دن قبل پراسرار حالات میں قتل کر دیا گیا تھا. رویندر رانا نے کہا کہ انہوں نے 2 دن قبل جموں کشمیر کے گورنر سے بات کی ہے اور گورنر نے یقین دلایا ہے کہ اس معاملے کی مکمل تحقیقات کی جائے گی اور مجرموں کو جلد سے جلد سزا دی جائے گی. 4 روز قبل ایک شخص اور اس کی بیوی کو نامعلوم افراد نے قتل کر دیا تھا اور پولیس کو اس حوالے سے کوئی سراغ نہیں ملا اور تفتیش اب بھی جاری ہے.